वफात चौधरी परेशान हुआ तो इमरान खान को से पूछा तो इमरान खान ने क्या जवाब दिया। जब हाफिज साद हुसैन रिजवी परेशान हुए तो उसने अलामा खादिम हुसैन रिजवी जो पार्टी के चेयरमैन थे उससे पूछा कि मैं क्या करूं। तो फ़र्क आप लोग जानो कि क्या फ़र्क है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फवाद चौधरी ने एक बयान दिया और बहुत ज़बरदस्त किस्म का बयान दिया, क्योंकि उसका जो गिरता हुआ कद है, गिरती हुई साग है, उसको अब वो बचाने की कोशिश कर रहा है। उसी हवाले से उसने एक बयान दिया तो मुझे हाफिज साद हुसैन रिजवी साहब का एक बयान था वो याद आ गया कि मुश्किल वक्त में जब तहरीक लब्बैक के ऊपर मुश्किल वक्त था तो उस टाइम अलामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह अपने कारकुनों को, अपने रहनुमाओं को, अपने बेटों को क्या पैगाम देते थे। और अब जब इमरान खान के ऊपर मुश्किल वक्त है, पीटीआई के ऊपर मुश्किल वक्त है, तो इमरान खान अपने कारकुनों को और अपने रहनुमाओं को क्या पैगाम देते हैं। मेरा ख्याल है कि ये दो बयान, मैं एक फवाद चौधरी का और साद हुसैन रिजवी साहब का, दोनों का मैं आप लोगों के सामने रखूंगा। और मेरा ख्याल है कि कोई अक्लमंद शऊर आदमी के लिए काफ़ी है कि वो समझ जाएं कि फेक लोग कौन है और जेन्युइन लोग कौन है। असल तहरीक कौन सी है, तहरीक लबैक है या तहरीक इंसाफ है। अवाम को धोखा कौन दे रहा है, या जो तरीकाकार तहरीक लबैक का है वो सही तरीका है तहरीक को चलाने का, या जो तरीकाकार इमरान खान का है, पीटीआई का है, वो सही तरीका है किसी तहरीक को चलाने का। अब मेरा ख्याल है अवाम को यानी कि समझ आ जानी चाहिए। नाजरीन, वफात चौधरी ने एक बयान दिया, 2-3 दिन से वो बड़े बयान दे रहा है। उसने बयान दिया कि मुझे इमरान खान ने फ़ोन करके पूछा कि क्या तुम पर तशद्दुद हुआ, तो मैंने कहा है हाँ हुआ है। फिर मैंने अली के ज़रिए पैगाम भेजा कि मैं क्या करूं, यानी कि जब मेरे ऊपर तशद्दुद हुआ तो मैंने खान साहब को कहा कि खान साहब खुदारा अब बताओ मैं क्या करूं। तो जवाब आया कि पार्टी छोड़ दो। पीटीआई से अलहदगी का जो ट्वीट है वो मैंने नहीं, एक हाजिर सर्विस ने किया था, फवाद चौधरी। अब जो इमरान खान ने कहा है कि भाई पार्टी छोड़ दो, तो ये तो सच है कि इमरान खान का अपना भी बयान मौजूद है कि जो भी पार्टी रहनुमा हैं जिनके ऊपर तशद्दुद हो रहा है या जिनके घर में छापे मारे जा रहे हैं, गिरफ्तारियां हो रही हैं, तो वो या तो छुप जाएं या वो अपना प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें। ये इमरान खान का अपना स्टेटमेंट भी मौजूद है। बाकी इसने कहा है कि जो मेरा पर्सनल ज़ाती ट्विटर अकाउंट है उसके ऊपर जो ट्वीट किया था मैंने तहरीक लबैक से, तहरीक इंसाफ से अलहदगी का, वो मैंने नहीं किया था, किसी फौजी ने किया था। इमरान खान ने भी अपने ट्वीट से लातल्की का इज़हार किया, बल्कि उनके पार्टी रहनुमाओं ने कहा है कि वो तो अमेरिका से हैंडल हो रहा है। अब इसमें कितनी सच्चाई है, कितनी हकीकत है। अगर सच भी है तो इनकी जुर्रत, इनकी बहादुरी, इनकी दलेरी, इनकी जो आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं कि ये हकीकी आज़ादी की जंग है, तो वो तो बढ़ गई कि कोई भी आदमी आके इनके ट्विटर अकाउंट से खबरदार ये ट्वीट करना है और ये आराम से खामोश से बैठे हुए हैं। जब इनको 2 दिन जेल में डाला तो इन लोगों ने पार्टी से लातल्की का इज़हार कर दिया। इन लोगों के ऊपर इमरान खान भरोसा कर रहा है और पीटीआई के वर्कर इन लोगों के ऊपर भरोसा कर रहे हैं कि ये हकीकी आज़ादी की जंग लड़ने वाले लोग हैं, ये हमको हकीकी आज़ादी दिलाएंगे, ये पाकिस्तान को मुश्किल से निकालेंगे, ये पाकिस्तान को आज़ादी दिलाएंगे। लेकिन जब मुश्किल वक्त था तहरीक लबैक के ऊपर, अभी इनके ऊपर तो क्या मुश्किल वक्त था, सिर्फ गिरफ्तारियां थी, सिर्फ जेल में थे। लेकिन तहरीक लबैक के ऊपर फैजाबाद धरना जब हो रहा था उस वक्त रात को ऑपरेशन था, यानी कि आर्डर हो गए थे गोली के कि इनको खत्म कर दो, यानी कि बहुत ज्यादा मुश्किल वक्त था तहरीक लबैक के ऊपर। तो उस वक्त हाफिज साद रिजवी साहब परेशान हो गए, उसको फोन कॉलें आई। उसने कभी नहीं कहा कि मुझे फोन कॉलें आती थी, ये तो डेली की बुनियाद पे कहते हैं ना कि मुझे फोन कॉल आई, मेरी बीवी के नंबर से कॉल आई, मेरी बच्चियों के नंबर से कॉल आई। जितने भी पीटीआई के रहनुमा हैं डेली की बुनियाद पर आके कहते हैं कि मेरी बीवी को पकड़ा गया, मेरी बच्चों को पकड़ा गया, मेरे माँ बाप को पकड़ा गया। लेकिन हाफिज साद रिजवी साहब ने कभी भी ऐसा नहीं कहा है। हाफिज साद रिजवी साहब कहता है कि जब मुझे फैजाबाद धरने में ऑपरेशन की तैयारी हो रही थी तो मुझे कुछ कॉलें आई और मैं काफी परेशान हो गया। अब वफात चौधरी परेशान हुआ तो इमरान खान को से पूछा तो इमरान खान ने क्या जवाब दिया। जब हाफिज साद हुसैन रिजवी परेशान हुए तो उसने अलामा खादिम हुसैन रिजवी जो पार्टी के चेयरमैन थे उससे पूछा कि मैं क्या करूं।
تو فرق آپ لوگ جانو کہ کیا فرق ہے. حافظ سعد رضوی صاحب نے کیا جواب دیا. فیض آباد میں مجھے ایک ایسا فون آیا جس نے مجھے ہلا دیا اندر سے. مجھے کہا کہ جناب آپ کو یوں کر دیں گے, آپ کو وہ کر دیں گے. میں بھاگتا نا ان کے خیمے میں گیا. کونیاں دھو رہے تھے اس ٹائم, وضو کر رہے تھے, کونیوں میں پانی ڈال رہے تھے. تو مجھے دیکھا اور میری شکل دیکھی نا تو پہچان جاتے ہیں صاحب ظاہر آخر. تو مجھے دیکھا تو کہنے لگے کیا ہوا ہے. میں نے کہا جی ایسے تھے. کہتے ہیں جلیا یہ بھی کوئی گل ہے جدو اسی کہنے حضور دے نا تے مرن آئے بیٹھے تھے کدو مرنا, اج موقع مل جاوے تو اس تو بعد بات. تو میں باہر نکلا, مجھے ایسے لگتا تھا میں دو عالم سے ٹکرا جاؤں گا. مجھے یقین جانے صرف ان کی اتنی سی بات کے بعد مجھے یہ حوصلہ مل گیا کہ ایسے لگتا تھا دو عالم سے ٹکرا. اور ناظرین میرا خیال ہے کہ ایک رتی بھر شعور رکھنے والا, تھوڑا سا بھی اس کے پاس عقل ہے, شعور ہے, تو اس کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ جو بیانیہ تحریک لبیک نے حافظ سعد حسین علامہ خادم حسین رضوی صاحب نے دیا تھا کہ ختم نبوت اور ناموس رسالت کے لیے ہماری جان بھی حاضر ہے. کس کو کہا ہے؟ کارکنوں کو کہا ہے. کس کو اکٹھا کیا؟ کارکنوں کو اکٹھا کیا کہ بھائی آپ آ جاؤ, آپ نے ختم نبوت اور ناموس رسالت کے لیے جان دینی ہے. وہی بات وہ اپنے بیٹے کو بھی کہہ رہا ہے, جو سینئر تھا, رہنما کی جگہ تھا, اس کو بھی کہہ رہا ہے کہ آپ تو کہتے ہیں کہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جان بھی دینے کے لیے تیار ہیں, تو کب جان دیں گے؟ اب وقت ہے نا دو جان. تو حافظ سعد حسین رضوی کہتا ہے کہ میں باہر نکلا اور مجھے ایسے محسوس ہوا کہ میں پوری دنیا سے ٹکرا جاؤں. تو الحمدللہ اس کا رزلٹ بھی ملا تحریک لبیک کو کہ پوری اسٹیبلشمنٹ خلاف تھی, پوری سیاسی جماعتیں خلاف تھی, عدالتی حکم تھا, پورا میڈیا خلاف تھا کہ ان کو روند ڈالو, لیکن ان کے جذبے نے, ان کے اللہ کی ذات نے ان کی ایسی مدد کی کہ ان کو کامیابی ملی. اب ایک طرف جو بیانیہ کارکنوں کو دیا گیا ہے وہی علامہ خادم حسین رضوی اپنے بیٹے کو کہہ رہا ہے کہ بھائی دو جان. لیکن عمران خان نے قوم یوتھ کو کیا کہا ہے, ورکروں کو کیا کہا ہے کہ یہ حقیقی آزادی کی جنگ ہے, اس غلامی سے بہتر ہے کہ مر جاؤ. یہ سیاست نہیں ہے, یہ جہاد ہے, حج اور عمرے سے افضل ہے. کس کو کہا ہے؟ کارکنوں کو کہا ہے. اور پارٹی رہنماؤں کو کیا کہہ رہا ہے کہ اگر آپ کے اوپر ڈنڈا اٹھائے تو آپ پارٹی چھوڑ دو, آپ چھپ جاؤ. پھر بھی قوم یوتھ نہ سمجھے کہ ان کو کتنا بڑا بے وقوف بنایا گیا کہ اس مشکل وقت میں, جب مشکل وقت آتا ہے پارٹی کے اوپر, رہنما کے اوپر, لیڈر کے اوپر, تو رہنماؤں کا حق ہے سب سے پہلے وہ فرنٹ فٹ کے اوپر ہوتے ہیں کہ بھائی کارکن مایوس نہ ہو, ورکر مایوس نہ ہو. لیکن جہاں رہنماؤں کو, پارٹی رہنماؤں کو چھپنے کا آرڈر ہو رہا ہے, ان کو پارٹی چھوڑنے کے احکامات ہو رہے ہیں کہ آپ پارٹی چھوڑ دو, لیکن یوتھ کو, کارکنوں کو کیا کہہ رہا ہے کہ بھئی آپ نے مرنا ہے, آپ نے حقیقی آزادی کی جنگ لڑنی ہے, گھر میں بیٹھنے سے کچھ نہیں ہوگا. ناظرین یہ دو واضح لیڈر کے احکامات ہیں جو اپنے کارکنوں کے لیے الگ ہیں اور رہنماؤں کے لیے الگ ہیں. اور اگر پھر بھی پاکستانی قوم کو سمجھ نہیں آئے گی, اور جو سمجھ نہیں آ رہی اس لیے تو یہ ذلیل ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. اس لیے کہتا ہوں کہ جو تحریک لبیک ہے یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ یہ ٹی وی میں آ کے یا کنٹینر میں آ کے الگ بیان دیں اور انڈر دا ٹیبل, ان دا ڈور ان کے الگ معاملات ہوں. ایسا ہرگز تحریک لبیک میں نہیں ہے. یہ دوسری لبرل جو مفاد پرست جماعتیں ہیں ان میں یہ کنسپٹ پایا جاتا ہے کہ وہ کارکنوں کو کچھ کہتے ہیں, ورکروں کو کچھ جھوٹا بیانیاں دیتے ہیں, جھوٹے نظریات دیتے ہیں, منشور دیتے ہیں, ان کو ابھارنے کے لیے, ان کو جذبات بڑھانے کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں. لیکن جب مشکل وقت آتا ہے تو یہ ڈیل بھی کر دیتے ہیں, یو ٹرن بھی لے لیتے ہیں, کارکنوں کو مایوس بھی کرتے ہیں, ان کو شرمندہ بھی کرتے ہیں, ذلیل بھی کرتے ہیں. اور اس لیے تو وہ ذلیل ہو رہے ہیں, اور اسی وجہ سے آج تک پاکستان نیچے سے نیچے جا رہا ہے. پاکستان کے جو اوپر جانے کے جو چانس ہیں وہ نظر نہیں آ رہے. اور جیسا کہ ہم ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ پاکستان کا جو واحد حل ہے وہ ہے شرعی نظام میں, اور اگر اس وقت پاکستان میں شرعی نظام کوئی لا سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف تحریک لبیک ہے, اور کوئی ایسی مذہبی جماعت نہیں ہے کہ جو ہم کہیں کہ ابھی کچھ دن پہلے جماعت اسلامی نے واضح اعلان کیا تھا نا کہ بھئی جو غزہ کا ہو رہا ہے, اسلام آباد ڈی چوک میں جو دھرنا ہو رہا ہے, اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان کو بھی آپ کو معلوم ہے کہ وہ بھی اس ٹائم فل سیاست کی جنگ لڑ رہا ہے. تو اگر مذہبی جماعت کوئی سیریس ہے پاکستان کے ساتھ تو وہ صرف ہے تحریک لبیک. رب اور پروردگار سے یہی دعا ہے, اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ